बशर भुलद नूरी भुलद नहीं इथे आका फरमाते ने मैं बशर हाँ उथे आका ने फरमाया कि मैं अल्लाह का बंदा ते ओदा रसूल हाँ ते हुण केड़े लोग ने जेड़े पैगंबर की शान नू वधांदे नहीं गुलूब करदे नहीं कौन लोग ने जेड़े आंदे ने नबी मुख्तारे कोल उन जोर हाल ना या रसूल अल्लाह तेरा खावा तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह मैनू मदीने बुला ला या रसूल अल्लाह मदद दे नारे मारदे ने हजरत अल्लाह दे रसूल नू मुख्तारे कुल समझदे ने मेरे दोस्तों अल्लाह ने ऐलान करवा दिता है फरमाया सूरत अल-अनाम आयत नंबर जिहड़ी है 50 है सतवा पारा घर जाके तर्जमे वाला कुरान पढ़ लिया जे फरमाया कुल ला अकुलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाह वला आलमुल गैब वला अकूल लकुम इन्नी मलकुन इन अत्तबियु इल्ला मा यूहा इलैया कुल हल यस्तविल आमा वल बसीर अफला तत्फकरून मेरे महबूब जी ऐलान कर दियो मैं आंदा ही नहीं मेरे को अल्लाह के खजाने ने मैं कहता ही नहीं मैं इल्मे गैब जानता वा मैं आंदा ही नहीं मैं नूरिया मैं ते इत्तिबा पैरवी करना जड़ी वही आसमान तो मेरे वल कीती जाती है मैं ते ओदी पैरवी करना वा ते नाले अल्लाह ते सदाका बराबर नहीं क्या तुसी गौर व फिक्र नहीं करते मुख्तारे कुल दी नफी इल्मे गैब दी नफी नबी दे नूरी होण दी नफी तिन्ना गल्लां दी नफी हो गई है ते मसलक अहले हदीस दा सच्चा हो गया आइए असी नबी दी शान वधांदे वी नहीं ते उच्ची बोलो घटांदे वी नबी दी शान नू वधाना वी गुनाह है ते घटाना वी बोलो पिछले जुमे च भी तफसील बयान किया आइए सर अगे चलना क्यों नहीं बताते घटाते चलना एक नबी दा सियादी है अबू मरसर अबू मरसर बदली नबी अली सलाम को आए कहन लगे अल्लाह रसूल मैं कलमा पढ़ांगा पर शर्त एक है मैनू चोरी करन दा बड़ा चस ते चोरी करा सकदे हो ते मैं कलमा पढ़ लईगा आपने फरमाया कलमा पढ़ लै ते चोरी यही करावांगे चोरी भी करावांगे रब कोल जन्नत भी लै गया सुभान नबी अली सलाम ने कलमा पढ़ाया मुसलमान हो गया एक दिन आका फरमाते ने मक्के च काफरां ने मुसलमानां नूं कैद कीता अपने घरां दे अंदर ते जेड़ा उन्हां कैदियां चों इक कैदी लियाएगा मैं उहदे इवज रब कोलों जन्नत लै देवांगा इह सहाबी अबू मरसद घर गए आंदे ने अल्लाह मजमे झूठ मेरा कहण लगे अल्लाह रसूल एक कम मैं करांगा मैं एक कम चोरी करन दा ना बड़ा मास्टर पूरा समान सिर ते बन के रखदा पूरा पिंड दौड़ दौड़ के बनदे मैं नहीं कदे छड्डिया आका फरमाते ने वेख नहीं घर जाके ना बीवी ना मशवरा कर ले बीवी नू आंदे ने अल्लाह वाली है नबी दी अदालत चो जन्नत अज मुफ्ती पई लगदी है हो किवें जेड़ा कम मैं कुफर च करना सा उस कफ दियां लोड़ा इस्लाम च पै गईयां ने ते नाले मेरा झस पूरा होएगा ते नाले रब कोल जन्नत लग जाएगी आदर लिया इजाजत लई मशवरा कीता सीधा मक्के पहुंचिया रात गुजारी देखा किरे किरे घर च कैदी ने ते अगली रात दीवार टपी है ते एक घर च छाल मारदा तीन चार कैदी मिले उन्हां नूं ला मदीने ते राह ते ला दित्ता बेटियां तोड़ियां ते मदीने ते राह दित्ता चलो अभी तुसीं पहुंचो दूजे दिन फिर तीन अठ कु दिन लगे ना ते मक्का वेला हो गया ते काफर बड़े परेशान ते बंदा कह रहा हो जेड़ा साडे घर वेले कर सकदा क्या पता ही नहीं लग अबू बरसदा ने रात दा लोकां दी कल्ला टपड़ी
आखरी राशि उच्ची सारी बिल्डिंग तो शायद खड़ा चांदी रात मैं सोचता कि भी घर वेला हो गया ए भी हो गया ए भी हो गया रह के ना गया इन्हें चिर चिर बीबी आई है जिदा ना आए अंता अंता मरसद ले तू मरसद चुप नीवी पाई हाँ जी ये कदों का सूफी हो गया गल तो कर जलो इस्लाम कबूल नहीं सी ना कीता अबू मरसद दी है महबूबा हजरत मरसद ने घर च जाके रात गुजारते सन घर च इन्हें समझिया मरसद पहला ही है इको जवाब दिता रात की तनहाई है लाहौरी नबी दा यार कहिंदा इन्हां अखां ने हुस्ने मुहम्मद नूं तक लिया इन्हां अखां दे विच होर कोई हुसन जचदा ही नहीं अबू मरसद छड सारियां गल्लां चला घर चलिए फरमाया मैं जिदा दामन फड़ लिया उन्हें गैर वल अक चुक के वेखण तो मना कर दिता अजे इनी गल होण डई है ते बीबी आंदी है अगर तू मेरे आखे नहीं लगेगा मैं रौला पा देंगी लोगो जिहड़ा मक्का वेला कर छड़न लगा अबू मरसद ही है ते पता मैनूं तू ही है पा दे रौला उन्हें रौला पा दिता सात अठ बंदे निकले अबू मरसद अगे अगे अठ बंदे पिछे पिछे तो पता मौलवी तो रेडी से भी फड़िया भी नहीं अगे टोया आया टोए च छाता लगे ना टोया टपरो टपिया लग गया तो टोए च लेट काफरों टोए के किनारे ते खड़े ने ते अबू मरसद टोए च बैठा है टोए च बैठा नजर ही नहीं आया आदरे बंदा इथे सी गया जिवे नबी दी सगी चाची अबू लाब दी बीवी पैगंबर नु मारन आई ना शुरू कर दिता अबू मरसद आंदे ने सारिया का पेशाब मेरे ते पिया मैं उठिया ना मैं अठ जने ने मैं कला मैं जाके चश्मे तो नहाता कपड़े धोते साफ किए जे रह गए लैके मदीने आया मैं क्या महबूब जी फरमाया सी जेड़ा एक कैदी लियाएगा जन्नत लै देंगा सोने मक्के दे कैदी भी गिन लै ते रब कोलो इनियां जन्नतां भी लै दे ते हुण जिहड़ी अगली गल मैं करनी है ओह बड़ी कमाल एक दो दिन लगे ते अल्लाह दे रसूल को आके सुखे रूप जी ओह जिहड़ी बीबी है ना के ना मक्के च बड़ी खूबसूरत है मेरा ओहदे नाल प्यार भी बड़ा है ते अगर तुसीं चाहते हो कि मैं ओहदे नाल निकाह कर लूं प्यार अल्लाह के रसूल दा ऐसा बैठे सर ते नबी अली सलाम दी गल सुनी ना सुनी कर छड़ी फिर थोड़े दिन ठहर के ना ते फिर आया आंदा अल्लाह के रसूल मैं अगले दिन एक गुजारिश कीती सी थोड़े अगे को बीबी ना मुनु मुहब्बत बड़ी है बचपन का प्यार है अकीदत बड़ी है ते महबूबा इजाजत दे दियो मैं ओदे नाल प्यार कर ओदे नाल निकाह कर लवा अरशां तो कुरान लेके जिब्रील आ जांदा है आका फरमांदे ने अज़ानी ला यंकियो इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन व ज़ानियत ला यंकिहो इल्ला ज़ानिन औ मुशरिकुन व हुर्रिम ज़ालिका अलल मुमिनीन मेरे पैगंबर दे कोल ही बैठा ते जिब्रील आसमान तो कुरान दी आयत लेके आ गया सोनिया अपने परवाने नु कह दे जानी मर्द निकाह करे मगर अपने वर्गी जानिया औरत ना मुशरिक मर्द निकाह करे मगर अपने वर्गी मुशरिका औरत दे नाल अल्लाह मुशरिक ते जानी नु कठिया क्यों कीता ई फरमाया जानी दा जानी भी बेसकून है जानी नु एक औरत ते सुकून नहीं मिलता मुशरिक नु एक रब ते सुकून नहीं मिलता मुशरक भी बेसकून है ते जानी भी बेसकून अल्लाह ने जानी ते मुशरक नु कठिया कर दिया
اگے اللہ فرماندے نے وحرم ذالک علی المؤمنین ابو مرثد رب نے سانیاں بیبیاں مومنہ تے حرام کر دتیاں نے ہن محدثین نے لکھیا اس تو بعد پوری زندگی ابو مرثد دی زبان دے وچوں اس عورت دا تذکرہ کسے صحابی نے سنیا ہی نہیں کیوں نہیں سنیا فرمایا ایقولو سمعنا واطعنا کتاب النکاح ہے سنن ابن ماجہ ہے نبی کے صحابی نے حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے نے مغیرہ شادی ہو گئی ہے اللہ رسول نہیں او انصاریاں دا گھر ہے اوتھر میری منگنی ہوئی ہے گل چل رہی ہے فرمایا جس عورت نے تیرا نکاح ہونا ہے عورت ویکھی ہے اللہ رسول ویکھی تے نہیں تے فرمایا ایک نظر ویکھ لینی سی ایک نظر محبت اور مرد ہے حدیث دے الفاظ یہ نہیں کیا کہ پتا لگ جائے جی نہ منگنی ہو رہی ہے وہ نمبر تے پھر گھنٹہ پیکج پہلے ہی شروع ہو جاتا ہے یہ جڑے گھنٹے پیکج والے ہوتے ہیں نا یہاں کا شوق بڑی چھتی پھر ویاہ تو بعد چھتی لترو لتری ہو جاتی ہے کیونکہ وہ گھنٹہ پیکج پہلے بھی لگ گیا سادا معاشرہ مکمل ہے نہیں بڑھے نے پتا لگ کے فلانی کڑی نہ میری منگنی ہونی ہے نمبر پہلو منگا لیا گھنٹے پیکج لگے دن رات ہی کوئی کام ہے ہور کام ہی کوئی نبی علیہ السلام فرماندے نے ویکھ لینی سی اللہ رسول ہو جاوا فرمانی ہو نہیں سویرے فجر پڑھ کے جائیے ادھی رات فجر پڑھی تے جا دروازہ کھڑکایا کون ہے بھائی مغیرہ وا تے نبی دے صحابی اگو انصاری نے آدے نے مغیرہ تو کیویں آیا ہے جی میں گلی چ کھلو کے تے نہیں دس رہا مجھے ذرا اندر باؤ نا اج بہ کے دس اندر داخل کیتا ہے چھوٹا جا گیا ہے اندر ایک مجی تے نا چار پائی میری سس بیٹھی ہے پردہ کر کے تے دوجی چار پائی تے میں بہ گیا ہاں بھائی اے نہیں پوچھیا ہن اے ناشتہ کیڑا چلے گا ٹھنڈا پسند کرو گے کرن نا ہاں بھائی مغیرہ لینڈ کی آیا ہے مغیرہ دے نے جی ہو نا جیڑی تھوڑی بیٹی ہے نا جی جڑا میرا نکاح ہونا ہے نکل جا وغیرہ جا پہلو پوری گل تے سن لے میں آپ نہیں آیا مینوں مدینے والے مصطفیٰ نے بھیجا میں آپ نہیں آیا اللہ جب یہ گل کری صحابی کی گردن چوک ایک رنگ جا رہا ہے صحابی بھی چپ ہے صحابیہ بھی چپ ہے جیڑی لڑکی کا نکاح ہونا سی نا وہ اندروں نکلی آن کے ماں دے کول چار پائی تے بہ جاندی ہے انہیں نا کمر مغیرہ وال کر لئی ہے تے منہ جڑا دیوار وال کر لیا ہے تے پردے چ بول کے آندی ہے مغیرہ میں تینوں اللہ دا واسطہ دے دیا اٹھ کے چلا جا جے تینوں اللہ دے رسول نے نہیں بھیجیا اسی پردے دے معاملے چ بڑے سخت ہاں ساڈی خاندانی روش بڑی مضبوط ہے بڑی سخت ہے تے مغیرہ تو اٹھ کے نکل جا مغیرہ آندے نے بی بی میں آپ نہیں آیا منوں واقعی اللہ دے رسول نے بھیجیا ہے اے لڑکی چار پائی تو اٹھ پیندی ہے آندی یہ مغیرہ جے تینوں اللہ دے رسول نے بھیجیا پھر سن میری ماں ناراض ہوندی ہے ہو جائے میرا باپ ناراض ہوندا ہے ہو جائے میرا خاندان جاندا تے جائے قبیلہ جاندا تے جائے ہائے قبیلے دی انساریاں رمشاں ٹٹدیاں نے اج ٹٹ جان میں نبی دے حکم نو مانتے ہویا اپنے چہرے تو پردا پرا کر دیندی ہے آندی ہے مغیرہ میرا چہرہ ویکھ لے میں نبی دی حدیث نو میں نبی دی حدیث تو اپنی عزت تے غیرت نو قربان کر دینی ہے مغیرہ میرا چہرہ ویکھ لے تے جا کے میرے محبوب نو پیغام دئی جدوں میں جا کے تہاڈا سنیا دتا سی ائی یقولو سمعنا و اطعنا اے جے مومن اے جے مومن لو تینوں حدیث سنائی ہے تو انا او ٹھیک ہے جی مجبوری ہے ا کہے نو اکھو داڑھی رکھ لے مولوی جی مینوں پھبدی نہیں ہاں موڈے تے رکھی ہے
بولتے رہے. نبی دے صحابی نے خریم الاسدی رضی اللہ تعالی عنہ, خریم الاسدی مال اتنے کدیا نے پہنتے رہے, تحمد کٹیا تو تھلے رہ گیا, ترنا چودھری سی جنوں تھلے کھڑا چودھری سیابا چاکا بیٹھے رہتے ہیں. خریم بڑا چنگا بندہ ہے, اگر دو کام کر لے ورگا چنگا مدینے چ ہے. وال کندیا کنیا دیا لو دے برابر کر لے, کر لے تو خریم ورگا چنگا کیا ہے. سیابی نے جا کے دسیا بھی تیرے بارے چ اللہ نے سوچا فرمایا, تو انہیں بھی گل پوچھنا باقی فرمایا نہیں. وہ چھری پی سی, چھری پھڑ گئی تو پیچھو ایس روک نہیں پھیری, ایس روک کنا دیا لوا دے برابر وال تیمن کٹیا تو تا تے مسجد نبوی دے مین گیر چ کھلو کے آندا اللہ دے رسول ہن چنگا لگنا. آقا فرماندے نے تو پہلو بھی چنگا سے تے تو ہن بھی چنگا ہے. کیوں ای یقولو سمینا وا تالا, تو سن وی لیا تے من وی لیا, تیرے ورگا چنگا کوئی ہے ہی. نبی نے صحابی نے سونے دی انگوٹھی پائی ہے, آقا نے لا کے مسے لبدی تے سن دتی ہے. انگوٹھی بڑی مزنی تے بڑی قیمتی ہے, تین دن مسے لبدی تے پئی رہی ہے لاہوریو, کسے صحابی نے ادھر ویکھیا بھی نہیں. تے اسی جمعے چارے لوکاں دی جتیاں چوکے لائے ہیں, اے جمعے تے جمعے سارے کو سارے کو لے گئے, ایک جمعے جتی لائی گئے آئے جمعہ پڑھنا انگوٹھی تیری بیوی بچی دے کام آئے گی, چک لے بڑی قیمتی ہے. فرمایا تسی آدے ہو قیمتی ہے, تسی آدے ہو چک لے جنوں نبی نے لا کے سٹ چھڈیا, نہ ادھر ویکھنا وی نہیں تے نالے انگوٹھی اینی قیمتی نہیں جنہ میرے محبوب دا حکم قیمتی ہے. کیوں نہیں چکنی شہید ہوئے نے حضرت جلائی پیر رضی اللہ تعالی آقا علیہ السلام کو رشتہ آیا, آقا فرماتے ہیں اللہ جلائی بیب ہے نو دیشا دے, اور جلائی بیب جڑا سی نا کالا شاہ رہا مدرہ جہاں قد چھوٹیاں تھا, تے مدینے سے تم رشتہ دے رہا تو نور نکال لے, تے مدینہ یعنی کہ مدینہ دا غلام سی. او سی آبیہ دا جی واؤ شاہ میرے ماں امی اپنی بیٹی جی ماں نا مشورہ کر لے رجا کر لے کار گیا جا کے بیوی نے دسیا بیوی آتی اچھا اچھا اور جلائی بی اسی خاندانی لوگ ایڈی سوڑی ساڈی بیٹی اودے نال رشتہ کر کے گل کر رہی ہے کل نہیں ہوئی سارا سمجھو ماں نے انکار کیتا تے اور بیٹی آئی تے رشتے دی گل ماں کی آنی ہے بھائی پروا پترو جلائی بی دا رشتہ آیا سانو قبول نہیں تے ماں پتہ بیٹی پتہ کی آندی ہے آتا ردونا امر رسول اللہ ماں اللہ دے رسول دے حکم نو ٹھکرا رہی ہے تے قرآن بھی پڑھیا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم ومن یعص اللہ ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا ماں جی وہ بندہ مومن نہیں وہ عورت مومنہ نہیں جن نے اللہ تعالی رسول دے فیصلے نو ٹھکرایا ادھر آقا فرماتے نے جلائی بیب جا کے پتا دے کر جی مشورہ نہیں ہوا جلائی بیب نے دروازہ کھڑکایا اندر آواز کون جلائی بیب اس صحابی نے دروازہ نہیں کھولیا اندر ہی واپس ہو گیا تے بیوی آندی ہے مار کون جے خامد آندا سونے نے بھیجیا ایک بندہ کالے جے رنگ دا رشتہ ساڈے کولوں بیٹی دا منگدا تے آٹا نہیں اودے گھری ایک وی ڈنگ دا کچھ سلا دے میرے تائیں آکھدی عورت سانوں عذر نہ کائیے جے بھیجیا اینوں سچے
नबी इलाही है पर रंग दा काला इनी बात सुनाई है होर कोई उजर सानू नहीं। मुरीद भी बोल पिया मुरीद भी बोल बेटी की आंदी मां इस काले वाल ना वेख ते भेजण वाले वाल वेख मां किसी की बेटी के रिश्ते का इंतखाब किसी का बाप करता है किसी की मां करती है किसी का चाचा करता है किसी की फुफो करती है किसी की दादी नानी करती है। मां खुश हो जा तेरी बेटी के रिश्ते का इंतखाब किया पूरी कायनात के सरदार मुहम्मद ने किया बस कर अम्मा तू हुण जान दे काले ते गोरे नीयू कम ईमान दे असी हुकम दे पते खादिम नबी सुल्तान दे कुछ ना आखिए दे ताई निकाह हो गया ये तेरे चार दिन ही गुजरे वो हत्ता यार हो गया आज वही मिताने वो हज और एक पासे बीवी दूजे पासे अल्लाह दे रसूल था हुकम तो साडे वर्गा हुंदा कहिंदा चलो अगो चंगा नहीं होणी तलवार बयान चो कढ़ी है एक पासे अल्लाह दे रसूल पता की आंदा है मैं तन वार देवा मैं मन वार देवा नबी दा सियादी आंदा है मैं तन वार देवा मैं मन वार देवा मदीने ते चन तो मैं चन वार देवा मैं चन नू वी करके दो खन वार देवा मैं ऐसे फुल तो चमन वार देवा मदीने ते चन तो मैं चन वार देवा मैं औलाद पहल पाई वार देवा सने बीवियां बाप माई वार देवा मैं सरदार जग तो मैं जगवार देवा मैं दी जुती उतो पगवार देवा तलवार नहीं मिटाने ओ च छे काफर जहन्नम रसीन कीते छे साथ खुद भी शहीद हो आका ने हाल नहीं लई जुलई दी कोई नहीं एक सियाणी कहन लगा ला सुलाओ उथे ओदा लाशा पिया है ते अल्लाह दे रसूल ने नहीं क्या ओदी मैयत नु उठा के रहा आका आप गए ਇਹਦੀ ਮੈਯਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਮੁਸਰਤ ਅਹਿਮਦ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਆਸੂ ਨਬੀ ਦੇ ਆਸੂ ਦਾੜੀ ਦਾ ਟੱਚ ਹੋ ਕੇ ਜੁਲੈਬੀਬ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਡਿੱਗ ਰਹੇ ਤੇ ਨਾਲ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੁਲੈਬੀਬ ਹਾਜ਼ਾ ਮਿੰਨੀ ਵਾ ਨਾ ਮਿਨਹੁ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਂ ਤਿੰਨ ਦਫਾ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ओ जुलैबीब तू मेरे विचों है मैं मुहम्मद तेरे विचों हां तू मेरे विचों है मैं मुहम्मद तेरे विचों हां ओ ते मैदान च कब्र कड्डी जांदी है ते आका एदी मैयत नु बाजुआ ते लेके खड़े ने सहाबा दे महबूब जी थल्ले रख लो फरमाया मैं एदी मैयत नु उठांदा थकदा भी नहीं ते मुहम्मद अकदा भी नहीं कब्र कड्डी जांदी है आका एदी कब्र चाप उतरदे ने दोवे गोडे मूंदे मार के ना अल्लाह दे रसूल ने एदी मैयत कबर मुकम्मल हुंदी आका मदीने आउंदे ने सिद्धा इहदे घर जांदे ने इहदी बीवी नूं इहदी शहादत दी खुशखबरी दिंदे ने ते नाले मेरे पैगंबर ने इहदे सिर च खलो के हथ चुक लै अल्लाहुम्मा सुब्बा अलैहिल खैरा सुब्बन वला तजअल ऐशहा किदन किदा अरशा वालिया जुलई बीब तेरी सदके अंदर फरावानी अता कर दे मदीने दियां अंसारी औरतां कहिंदियां ने जदों मदीने च कैद पै जांदा सी पूरा मदीना जवां दा आटा खांदा सी जुलई बीब ने घरों खांदा सी इहदे घरों रिज़क क्यों नहीं मुकिया अई अकूलू समेना वाखिर إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سارے ساتھی مرکز نا تعاون کریا کرو